अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। कहते हैं कि सास अगर माँ भी हो तब भी बेटी के हक में अच्छी नहीं होती, और बहू अगर बेटी भी हो तो माँ को सास ही समझती है। ये ज़रबुल मिसल उस वक्त हकीकत का रूप धार गई जब एक सगी बेटी अपनी माँ की बहू बन गई। नाम तो उसका इरशाद बीवी था, लेकिन सब उसे शादा कहते थे। शादा अपने वालिदैन की अकलौती औलाद होने के नाते बड़े नाज़ व नेम के साथ पली थी। वो बचपन से ही निहायत खूबसूरत थी। ऊपर से जब उसने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो और भी हसीन लगने लगी। गांव के नौजवान शादा के हुस्न के गुण गाते और इससे इश्क व मोहब्बत के मन घड़त किस्से सुनने और सुनाने लगे। हर कोई उसका सच्चा आशिक होने का दावेदार था। उसकी खूबसूरती की वजह से अक्सर उसे हीर कहा जाता। शादा किसी की तरफ नज़र उठाकर भी नहीं देखती थी। नजरे इल्तिफात तो दूर की बात थी। एक रोज़ शादा के नाम नेहाद आशिकों पर यह खबर बिजली बनकर गिरी कि शादा की अपने मामूजात से मंगनी हो गई है। सभी को इस बात से बड़ा दुख हुआ और हैरानी भी कि यह मखमल को टाट का पैबंद कैसे लग गया है, क्योंकि शादा का मंगेतर किसी तौर भी शादा के काबिल न था। वो पस्ता कामत नहीं वो नज़ार और निहायत सादा सा लड़का था। जबकि इन नाम नेहाद मुतवक्के उम्मीदवारों में से हर कोई अपने आप को रांझा ही गिरदानता था। इनमें से हर कोई इसे अपनी हक तलफी जानने लगा, लेकिन चूंकि ये शादा के माँ बाप का फैसला था, लिहाजा कोई कुछ भी नहीं कर सकता था। इनमें से किसी को इस बात का इल्म न हो सका कि आया इस फैसले में शादा की अपनी मर्जी भी शामिल है या नहीं। वो ऐसा वक्त था जब वालिदैन की अक्सरियत शादी के बारे में अपनी बेटियों की मर्जी मालूम करने की रवादार न थी, इस डर से कि बेटी अगर खुदा न खास्ता ना कर गई तो ये इनके लिए डूब मरने का मकाम होगा। और लोग तरह तरह की बातें बनाते कि देखो फला की बेटी बोल पड़ी है। बेटी का ये बोल पड़ना शर्म और बेइज्जती ख्याल किया जाता था। इधर बेटियां भी अपने माँ बाप की इज्जत का अपनी पसंद नापसंद से बढ़कर ख्याल करती थीं कि ऐसा ना हो कि कहीं इनकी इज्जत पर हर्फ आए। एक रोज़ शादा भी ऐसी ही रोती रुलाती डोली में बैठ गई और अपने दूल्हा के घर में जा उतरी। शादा की शादी हो गई। शादा से आशिकी का दावा करने वालों ने सब्र का घूंट पी तो लिया, लेकिन साथ ही इस टो में लग गए कि क्या वो अपने खाविंद को पसंद करती है या नहीं, और क्या ये शादी उसकी मर्जी से हुई है। उन्होंने दीवारों के साथ कान लगाने शुरू कर दिए। इधर शादा के खाविंद को परेशान शादा ने करना शुरू कर दिया। राह चलते में इस पर तरह तरह के आवाज़ें कसते, लेकिन शादा का खाविंद नहायत धीमे मिजाज का साबिर व शाकिर इंसान था। वो इनकी छेड़छाड़ को खातिर में नहीं लाता था। वो फाते था और जानता था कि खिसियानी बिल्ली ज़रूर खंबा नोचेगी। बहरहाल बात ज़्यादा देर छुपी न रही। कहते हैं दीवारों के भी कान होते हैं, और वहाँ तो लोगों के घरों की छतें भी आपस में मुश्तरका और कच्ची होती थीं। घर के अंदर कही जाने वाली बातें सफ़र करते करते दूर तक पहुँच जाती थीं। बात वही निकली कि शादा ने कभी भी अपने खाविंद को पसंद नहीं किया था और ना ही शादी के बाद उसे कबूल किया। मालूम यह हुआ कि शादा के मरासिम खुफिया तौर पर एक और नौजवान के साथ थे जिसका नाम शफात था। वो एक दूसरे पर जान छिड़कते थे और दोनों आपस में पड़ोसी थे। वो चोरी छुपे मिलते भी थे। इनकी मोहब्बत पाक साफ थी। शफात के कहने पर उसके घर वाले शादा के घर रिश्ता मांगने आए तो शादा के वालिदैन ने यह कहकर माजरत कर ली कि इनके अपने अजीज़ों में लड़का मौजूद है और ये कि बच्चों की निस्बत बचपन से ही तय हो चुकी है। इनका जवाब सुनकर शफात के घर वाले मायूस लौट आए, लेकिन इश्क की जो आग दोनों ने अपने दिलों में जलाई थी, इसे शादा की शादी का बंधन भी न बुझा सका। कहते हैं कि नफरत अगर दिल में हो तो उसका इजहार कभी न कभी हो ही जाता है। आखिर इसी दौरान एक रोज़ शादा ने अपने खामिद से तलाक का मुतालबा कर दिया। शौहर शादा के मुंह से निकली ये बात सुनकर हक्का बक्का रह गया और वो अपना मुंह खोलकर शादा का मुंह देखने लगा कि वो क्या कह रही थी। वो तो किसी तौर भी शादा को तलाक देने और उसे खोने पर आमादा न था। बात लोगों तक पहुंची तो कोहराम मच गया, लेकिन शादा अब चुप का रोज़ा तोड़ चुकी थी। वो सरेआम कहने लगी कि उसका अपने खामिद के साथ गुजारा नहीं हो सकता और ये कि वो इसे तलाक दे दे। शादा का बाप ये रुसवाई और जगहसाई सह न सका और एक रोज़ सोते में ही अपने खालिक हकीकी से जा मिला। आखिर इश्क की आग
ज्वाला बनकर फटने लगी और शादा ने किसी भी तौर से अपने खामिद से छुटकारा हासिल करने की ठान ली और अपने आशिक को राजदार बना लिया। फिर एक रोज़ लोगों ने सुना कि शादा के शौहर को रात को सोते में सांप ने डस लिया है और सुबह वो और सांप दोनों बिस्तर पर मरे हुए पाए गए। अमर वाक़या ये था कि शादा के गांव के करीब एक मैदान में झुग्गी नशीन आबाद थे, जिनमें एक सन्यासी बाबा भी था। शफात इसे जाकर मिला और इससे जहर तलब किया। सन्यासी समझ गया कि जवान के इरादे खतरनाक हैं। सन्यासी ने कहा कि जहर तो वो दे सकता है, लेकिन अक्सर यही होता है कि जहर देने वाले खुद भी बच नहीं पाते और पकड़े जाते हैं। अपनी जवानी क्यों बर्बाद करते हो? मैं तुम्हें एक ऐसा तरीका बताता हूँ कि जिससे सांप भी मर जाए और लाठी भी बच जाए। तुम मुझसे जहरीला सांप ले लो और अपने शिकार को सांप से डसवा दो। शफात हैरान होकर सन्यासी बाबा के मुंह की तरफ देखने लगा। कहा कि ये कैसे हो सकता है? सांप का डसा हुआ बच तो जाता है और तुम्हारे जैसे सन्यासी से भी सांप के डसे बचा लेते हैं। सन्यासी ने कहा कि मेरे पास एक ऐसा सांप है जिसके डसे को मैं भी नहीं बचा सकता, और फिर मारगजीदा मुझ तक पहुंचेगा तो मैं इसका इलाज करूंगा ना। मेरे इस सांप का डसा तो पानी भी नहीं मांगता, लेकिन इसके पैसे बहुत लगेंगे। पैसों की तुम फिक्र न करो, तुम डसवाने का तरीका बताओ। सन्यासी ने कहा कि वो सांप को इस डोली में डालकर डोली के मुंह पर कपड़ा रखकर उसे रस्सी से बांध देगा। तुम रात जाकर जिस किसी को भी डसवाना है, रात को जब वो शख्स सो जाए तो एहतियात से डोली के कपड़े की रस्सी को खोलकर सांप इसके पहलू के साथ रख देना। सांप जहर के नशे में नरम नरम बिस्तर पर पड़ा रहेगा। जो ही इस शख्स ने जरा सी भी हरकत की तो सांप इसको डस लेगा। इस बात का ख्याल रहे कि मतलूबा शख्स के जूते भी इसी जानिब पड़े हों जिस जानिब सांप हो, ताकि वो शख्स बिस्तर पर से उस तरफ से उतरे जहां सांप पड़ा होगा, और उतरते वक्त लामहला वो सांप के ऊपर से होकर उठेगा, लिहाजा सांप इसे फौरन डस लेगा। बहरहाल ये तरकीब कामयाब रही। इसके बाद सन्यासी बाबा के कहने के मुताबिक सांप को बिस्तर पर ही मार दिया गया और वो वहीं पड़ा रहा। सब लोगों ने देखा कि शादा का शौहर मरा पड़ा है। उसका जिस्म नीला पड़ गया और मुंह से झाग उबल रहे थे। पास ही सांप मरा पड़ा था। मकानों की छतें कच्ची थी। यही बावर किया गया कि सांप छत से बिस्तर पर गिरा है और उसने शादा के शौहर को डस लिया है। ये सब बातें बाद में मालूम हुई थीं। चुनाचे शादा तलाक लेने से पहले ही बेवा हो गई। अब शादा और उसके महबूब के रास्ते की रुकावट ख़त्म हो गई। इद्दत गुजरने के बाद शादा शफात की बीवी बन गई। इधर शफात की माँ को मरे 6 साल गुजर चुके थे और उसका बाप रंडवा था। चंद महीनों में उसने शादा की माँ के साथ निकाह कर लिया। यूं दोनों माँ बेटी का रिश्ता सास और बहू के रिश्ते में बदल गया। शादा का नया खामिद दिलो जान से इस पर फिदा था। उधर शादा भी उसकी बेपनाह मोहब्बत में गिरफ्तार थी। इधर जब इन माँ बेटी का रिश्ता सास और बहू में तब्दील हुआ तो माँ न रही और बेटी बेटी न रही। वो रवायती सास बहू बन गईं। इस वक्त जॉइंट फैमिली सिस्टम था। एक ही जगह खाना पकता और सब इकट्ठे बैठकर खाया करते। इन बाप बेटों का जमींदारा था। बाप बेटे दोनों हल चलाते और मवेशी पालते। कभी खाना लेकर खेतों में माँ जाती तो कभी बेटी। वो अपने अपने खामिदों की बज़ाहिर खिदमतगार थीं। वो घर बार का काम बखूबी अंजाम दे रही थीं कि अचानक एक वाक़या हो गया। शफात के बाप ने दीगर मवेशियों के अलावा एक बहुत ही खूबसूरत बैल पाल रखा था। उस वक्त अक्सर जमींदार लोगों ने इस तरह का एक आध बैल शौकिया तौर पर पाल रखा होता था। बैल शफात के बाप से बेहद मानूस था। दोनों के दरमियान दोस्ती ही थी। दोनों एक दूसरे के बगैर रह नहीं सकते थे। क्या हुआ कि एक दिन दोनों बाप बेटा अलग सुबह हल चलाने के लिए निकले तो बैल को भी साथ ले गए। बैल सुबह दिन चढ़ते ही रस्सी तोड़ाकर घर आ गया। शादा की माँ ने बैल को जो इस हालत में देखा कि उसके नाक और गले में डाली हुई आधी रस्सी टूटी हुई बैल के साथ लटक रही है और बैल मालिक को छोड़कर घर आ गया है, तो ये मंजर देखकर शादा की माँ ने फौरन कहा कि आज उसका खामिद मारा गया है, वरना बैल कभी यूं अकेला घर वापस ना आता। फिर वाकई ये बात इस वक्त सच साबित हो गई। जब लोगों ने खेतों में जाकर देखा तो शफात का बाप वहाँ मरा पड़ा था और शफात वहाँ मौजूद न था। पता चला कि वह एक पहाड़ी चढ़कर उसकी दूसरी जानिब से उतरकर गधाला चला गया है। उसे पैगाम भेजा गया कि उसका बाप मर गया है और मकतूल को उठा लिया गया। ऐनी शाहिदीन का कहना था कि मकतूल के सर पर गहरे जख्म देखे गए थे। बेटा भी रास्ते भर में रोता पीटता घर आ गया। सबने मिलकर मकतूल को अंदोड़ थे।
اندر والے کمرے میں لے جا کر غسل دیا اور جلدی جلدی میں اسے دفنا بھی دیا گیا۔ کسی نے پولیس کو خبر کر دی کہ مقتول کو قتل کیا گیا ہے۔ تھانے دار آ گیا اور ساتھ اپنا عملہ بھی لایا۔ متوفی کی قبر کھودی گئی، لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوائی گئی۔ اگلے روز رپورٹ آئی کہ متوفی کی موت سرپرائز تھی یا کسی وزنی چیز کی شدید ضربوں کی وجہ سے واقع ہوئی ہے، لہٰذا پولیس نے اپنے طریقے سے قتل کے اس کیس کی تفتیش شروع کر دی۔ تفتیش کی ابتدا مقتول کے بیٹے شفاعت سے کی گئی کہ جب باپ بیٹا دونوں اکٹھے کھیتوں کو گئے تھے تو پھر کیا ہوا۔ بیٹے نے کہا کہ وہ راستے سے ہی باپ سے الگ ہو گیا اور لکڑیاں لانے کے لیے گدھالا چلا گیا تھا۔ وہیں پر اسے اطلاع ملی کہ اس کا باپ فوت ہو گیا ہے۔ موقع کا عینی شاہد کوئی نہیں تھا سوائے بے زبان بیل کے۔ تھانے دار کوئی سیانہ شخص تھا۔ اس نے کہا کہ اسے وہ جگہ دکھائی جائے اور بیل بھی دکھایا جائے جو رسی توڑ کر کھیتوں میں سے گھر آ گیا تھا۔ چنانچہ تھانے دار کو اپنے استان پر بندھے بیل کے پاس لے جایا گیا۔ تب تک بیل کے گلے سے ٹوٹی ہوئی رسی نکال کر دوسری رسی ڈال دی گئی تھی۔ تھانے دار بیل کے گرد گھوم گیا۔ جب اس کی نظر بیل کے سینگوں پر پڑی تو اس نے دیکھا کہ ایک سینگ کی نوک پر ہلکا سا خون لگا ہوا ہے۔ بیل نے کسی کو زخمی کیا یا یہ خون مقتول کے جسم کا ہے؟ تھانے دار گہری سوچ میں پڑ گیا۔ اسی دوران میں شفاعت کو، جو تھانے دار کے قریب بیٹھا ہوا تھا، کسی نے آواز دی۔ وہ اٹھا اور لنگڑاتا ہوا چلنے لگا۔ اچانک تھانے دار کی نظر شفاعت پر پڑی تو اسے جھٹکا سا لگا۔ وہ شفاعت کو لنگڑا کر جاتے آتے تھوڑی دیر دیکھتا رہا۔ تھانے دار نے اسے پوچھا کہ تم لنگڑا کر کیوں چل رہے ہو اور تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ شفاعت کا رنگ بدلا، فوراً سنبھل کر بولا کہ اسے جب باپ کے مرنے کی خبر ملی تو وہ گھر کی جانب دوڑ پڑا تھا۔ راستے میں اچانک ایک بڑے پتھر سے ٹکرا کر گر پڑا اور وہیں اس کے کولے پر چوٹ آ گئی۔ تھانے دار نے اسے کہا کہ وہ اسے چوٹ یا زخم دکھائے۔ اس نے پسو پیش کی لیکن سرکار کا حکم تھا، اس لیے اسے چادر ہٹا کر زخم دکھانا پڑا۔ وہ عجیب طرح کا زخم تھا۔ تھانے دار نے اب تک کئی چوٹیں اور زخم دیکھے تھے، کٹی پٹی لاشیں بھی دیکھی تھیں، لیکن اس جیسا زخم نہیں دیکھا تھا۔ زخم ایسی جگہ تھا کہ اس کی چادر پر بھی خون لگا ہوا تھا۔ تھانے دار شفاعت کو تھانے لے گیا۔ زیادہ تفصیل تو سامنے نہ آئی کہ کس طرح شفاعت نے راتوں رات اقبال جرم کر لیا کہ باپ کو اس نے قتل کیا ہے اور یہ کہ بیوی کے کہنے پر کیا ہے۔ البتہ اس نے بتایا کہ اس نے کھیتوں میں لے جا کر باپ کو قتل کیا۔ ہم الصبح باپ بیٹا ڈبہ، بیل کا نام تھا یہ، اور ہل والے دیگر بیل لے کر کھیتوں میں پہنچے۔ ڈبہ کو باپ نے ایک چھوٹی سی بیری کے ساتھ باندھا اور ہل جوتنے کی تیاری کرنے لگا۔ میں نے اچانک لاٹھی سے باپ پر حملہ کر دیا۔ باپ کے منہ سے اتنے الفاظ نکلے کہ بیٹے یہ کیا کرنے لگے ہو؟ پھر دوسرے تیسرے وار پر وہ خاموش ہو گیا۔ وہ گر گیا اور مرنے لگا۔ میں اسے مرتے دیکھ ہی رہا تھا کہ دیکھا تو بیل رسی توڑ کر ہماری طرف بھاگا آ رہا ہے۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ وہ مجھے ہی نشانہ بنائے گا۔ اس نے نزدیک آ کر مجھ پر حملہ کر دیا، مجھے اس زور سے کولے پر ٹکر ماری کہ میں دور جا گرا۔ اس کا نوکیلا سینگ میرے کولے میں اتر گیا تھا اور وہ مجھے زخمی کر گیا۔ بیل پھر میری طرف دوڑا۔ میں اپنی پوری قوت مجتمع کر کے اٹھ کھڑا ہوا اور اگر میں نہ اٹھتا تو بیل مجھے مار ڈالتا۔ میں دوڑ پڑا۔ میں مرنا نہیں چاہتا تھا۔ میں نے باپ کو مرتے دیکھا تھا۔ وہ بہت اذیت ناک موت مرا تھا۔ میں دوڑنے کے قابل نہیں تھا لیکن موت کے ڈر سے دوڑ پڑا۔ بیل بھی میرے پیچھے بھاگا لیکن تھوڑی دور بھاگنے کے بعد وہ رک گیا اور واپس میرے مرے ہوئے باپ کی طرف چلا گیا اور اسے جا کر چاٹنے لگا۔ میں بھاگ آیا اور گدھالا چلا گیا۔ وہاں پر گھر سے بھیجے ہوئے شخص نے مجھے کہا کہ تمہارا باپ مر گیا ہے۔ میں روتا پیٹتا گھر کو دوڑا اور دیکھا کہ لوگ باپ کی میت گھر لے آئے تھے۔ اس کا سارا سر زخمی تھا، اس پر خون جمع ہوا تھا اور رس بھی رہا تھا۔ لوگ چیمگوئیاں کرنے لگے۔ میں نے کہا کہ جلدی کرو، اسے دفن کر دیں۔ میت کو اندوٹھے اندر والے کمرے میں لے جا کر غسل دیا اور جلدی جلدی میں میت دفنا دی۔ جب قاتل سے پوچھا گیا کہ اس نے باپ کا قتل کیوں کیا تو اس نے بتایا کہ اس نے یہ قتل اپنی بیوی شادہ کے کہنے پر کیا ہے، جس کی کہانی کچھ یوں تھی کہ جب ماں بیٹی ساس بہو بن کر اس گھر میں آئیں تو ان کے مابین روایتی رقابت کا جذبہ جاگ اٹھا۔ برتن سے برتن ٹکرانے لگے۔ وہی آٹا گوندتے ہلتی تو کہتی کہ کیوں ہلی؟ بات منہ ماری سے شروع ہو گئی۔ ایک روز باتوں باتوں میں بیٹی نے ماں کو طعنہ دیا کہ تم تو وہ ہو جو میرا باپ کھا گئی تھیں، میرے باپ کو تم نے مارا تھا۔
وہ اپنی موت نہیں مرا تھا اور وہ بھی اپنے اسی بندے کے پیچھے جو اب تمہارا خاوند ہے، لیکن تم دیکھنا میں تمہارا یہ مان بھی توڑ کر رکھ دوں گی۔ میرا نام بھی شاداں ہے، شاداں۔ اسی روز سے شاداں نے شفاعت کو اپنے باپ کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا کہ اس کا باپ اس پر بری نظر رکھتا ہے، اور اشاروں کناؤں سے اسے ورغلاتی رہی۔ انہیں یہ بات سچ ثابت کرنے کے لیے اس نے ایک دو بار شفاعت کے سامنے اس کے باپ سے جھگڑا مول بھی لیا، اس پر تہمت لگائی اور اسے برا بھلا کہا۔ نتیجتاً ماں بیٹی کی منہ باری ہوئی۔ ماں نے لامحالہ اپنے خاوند کی طرفداری کی اور بیٹی کو برا بھلا کہا۔ ادھر شاداں برابر باپ کے خلاف شفاعت کے کان بھرتی رہی اور اسے بھڑکاتی رہی، یہ کہ اس کے باپ کی نظر میں اس کے بارے میں صاف نہیں ہے اور وہ بہت تنگ ہے اس گھر میں، یہاں تک کہ شاداں نے باپ بیٹے کو آپس میں ٹکرا دیا۔ بیٹے نے باپ پر کھلم کھلا بدکاری کا الزام لگا دیا۔ باپ بھی طیش میں آ گیا۔ اس نے کہا کہ تو نے بدچلن عورت گھر میں رکھی ہوئی ہے جو خود خراب ہے اور مجھ پر جھوٹا الزام لگاتی ہے۔ اس عورت سے شادی سے پہلے تمہارے ساتھ تعلقات تھے۔ باپ بیٹے کی تو تکار ہاتھا پائی میں بدل گئی۔ عورتوں کے شور مچانے پر محلے دار اکٹھے ہو گئے جنہوں نے باپ بیٹے کو چھڑایا۔ ادھر شفاعت جوان تھا اور باپ ادھیڑ عمر کا۔ شفاعت نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنے باپ کو زندہ نہیں چھوڑے گا۔ آخر موقع ملنے پر شفاعت نے اسے کھیتوں میں لے جا کر لاٹھی کی ضربوں سے مار ڈالا۔ شفاعت کو عمر قید ہو گئی۔ یہ قید بحال رہی اور اسے کاٹنی بھی پڑی۔ پیچھے کچھ عرصے کے بعد شاداں کی ماں مر گئی اور شفاعت کے گھر آنے تک شاداں کی قابل رشک جوانی بھی بڑھاپے میں تبدیل ہو گئی۔ کچھ عرصہ ہوا، شفاعت بھی اس دنیائے فانی سے کوچ کر گیا۔ شاداں ابھی قید حیات میں ہے۔ جوانی میں ہیر کہلانے والی شاداں کا حسن بڑھاپے میں بھی ماند نہیں پڑا ہے۔